अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज की वीडियो में हम एक बात का जायज़ा लेंगे कि एक बीमारी जिसको हम फैटी लिवर डिज़ीज़ या नॉन अल्कोहलिक फैटी लिवर डिज़ीज़ यानी NAFLD, इन दो नामों से जानते थे। तो अब इसके नाम में एक तब्दीली की गई है कुछ अरसे से, और इसको कहा जाता है कि ये मेटाबॉलिक डिसफंक्शन एसोसिएटेड फैटी लिवर डिज़ीज़ यानी MAFLD इसको कहा जाता है। तो इसकी वजह क्या है, और फिर साथ ज़ाहिर है और भी चीज़ें होंगी जो मैं आपको इस बीमारी के सिलसिले में बताऊंगा। तो शुरू इस बात से करते हैं कि किसी दौर में जब लोग, ज़ाहिर है कि वेस्ट में ख़ास तौर पे मगरबी ममालिक में शराब ज़्यादा इस्तेमाल की जाती है, तो वहाँ पे देखा गया कि वो लोग जो शराब को ज़्यादा पीते हैं तो उनके जिगर के ऊपर चर्बी चढ़ती है। तो शराब का ज़्यादा इस्तेमाल और जिगर के ऊपर चर्बी का आना, फैट का आना, इन दोनों को मिला के कहा गया कि अल्कोहलिक फैटी लिवर डिज़ीज़ के ज़्यादा शराब पीने वालों को उनके जिगर के ऊपर फैट ज़्यादा आ जाती है। लेकिन फिर इसके बाद जैसे जैसे तहकीकात आगे बढ़ती गई, जैसे जैसे नए नए टेस्ट, ख़ास तौर पे इमेजिंग के जो टेस्ट होते हैं जैसे अल्ट्रासाउंड बहुत कॉमन हो गया, फिर नोट किया गया कि वो मुआशरे जहाँ पे शराब का इस्तेमाल कम है तो वहाँ पे भी गौर किया गया कि उन लोगों, या ज़ाहिर है कि उनको आप मरीज़ भी कहेंगे, कि उनके भी जिगर के ऊपर उसी तरह की फ़ैट या चिकनाई थी जो शराब पीने वाले लोगों में थी। लेकिन वो तो शराब नहीं पीते थे जिनकी अब बात हो रही थी। तो यहाँ से फिर एक टर्म निकली जिसको हम NAFLD के नॉन अल्कोहलिक फैटी लिवर डिज़ीज़ कहते हैं। और सोचा ये गया, और ख़ास तौर पे इस ताल्लुक़ को भी ढूंढा गया कि वो लोग जिनका वज़न बहुत ज़्यादा होता है, जो ओबेसिटी का शिकार होते हैं, जो मोटापा का शिकार होते हैं, और इसी तरह से वो लोग कि जिनकी इंसुलिन उनके जिस्म में मौजूद होती है, खून में मौजूद होती है, लेकिन वो काम नहीं कर रही होती। तो इन दोनों का ताल्लुक़ है कि एक वक्त में जाके इनके जिगर के ऊपर चर्बी चढ़ती है। अब चाहे तो मोटापा हो और चाहे तो इंसुलिन रेजिस्टेंस हो, इनको हम कहते हैं कि ये मेटाबॉलिक डिसफंक्शन के प्रॉब्लम है। मेटाबॉलिक डिसफंक्शन को थोड़ा सा आप अगर एक ज़रा बड़े कैनवस पे देखेंगे तो एक चीज़ होती है जिसको हम कहते हैं मेटाबॉलिक सिंड्रोम। मेटाबॉलिक सिंड्रोम कहा जाता है कि जब किसी की तोंद बाहर निकली हो, किसी का ट्राइग्लिसराइड का लेवल बढ़ा हो, किसी के शुगर का कंट्रोल ख़राब हो और उसमें ब्लड शुगर ज़्यादा है जिसको हाइपरग्लाइसीमिया कहते हैं, और किसी का ब्लड प्रेशर भी ज़्यादा रहता हो, तो ये चीज़ कहलाती है मेटाबॉलिक सिंड्रोम। और इस तमाम अमल के होने में जो चीज़ अपना किरदार अदा करती है उसको हम कहते हैं मेटाबॉलिक डिसफंक्शन। तो मेटाबॉलिक डिसफंक्शन का ताल्लुक बना फैटी लिवर से। तो इसीलिए फिर जो नई टर्मिनोलॉजी आई तो पता ये चला कि जो लोगों में मेटाबॉलिक प्रॉब्लम होता है, डिसफंक्शन होता है, तो उनमें क्योंकि फैटी लिवर डिजीज़ है तो यही वजह है, इसको कहा जाता है कि मेटाबॉलिक डिसफंक्शन एसोसिएटेड फैटी लिवर डिजीज़। अब इसको अगर हम आसान ज़ुबान में समझना चाहें, बयान करना चाहें, कि वो लोग जो ज़रूरत से ज़्यादा खाना खाते हैं, वो लोग जो वर्जिश नहीं करते और हर वक्त बैठे रहते हैं, तो इस चीज़ के चांसेस ज़्यादा होते हैं कि सिर्फ उनमें मोटापा नहीं होगा, सिर्फ उनमें इंसुलिन के काम करने की सलाहियत ख़राब नहीं होगी, बल्कि उनके जिगर के ऊपर चर्बी भी चढ़ेगी जिसको हम फैटी लिवर कहते हैं। दरअसल जो फैटी लिवर है ये कोई एक सिर्फ लफ्ज़ कह के आप आगे नहीं जा सकते, बल्कि पहले जिगर के ऊपर चर्बी चढ़ती है जिसको हम स्टीटोसिस कहते हैं। स्टीटोसिस का लफ्ज़ी मतलब भी यही है कि फ़ैट का कहीं पे इकट्ठा होना। लेकिन अब ये जो फ़ैट इकट्ठी होती है इसके नतीजे में आपका जो जिस्म का निज़ाम है, ख़ासतौर पे वो निज़ाम का हिस्सा जो जिगर की तरफ होता है, तो वो उसका रिएक्शन देता है, उसके ख़िलाफ़ अपने गुस्से का इज़हार करता है, इन्फ्लेमेशन पैदा करता है, जिससे जिगर की सोजिश होती है, जिसको हम नैश या नाश कहते हैं, जो कि नॉन अल्कोहलिक, कि शराब तो नहीं पी लेकिन स्टीटोहेपेटाइटिस के स्टीटोसिस से अब अगला स्टेप शुरू हो गया कि जिगर के ऊपर चर्बी चढ़ी, लेकिन उस चर्बी की वजह से सोजिश हो गई, जिसको नेक्रो इन्फ्लेमेशन, कि वहाँ पे अब टूट फूट शुरू हो गई। तो इसको कहते हैं दूसरा स्टेप नैश या नाश के नॉन अल्कोहलिक स्टीटोहेपेटाइटिस। अब यहाँ तक भी अगर बात रहती तो शायद गुजारा हो जाता। अब इसके बाद जब ये मुसलसल अमल चलता रहता है, आप तब्दीलियाँ नहीं लाते अपनी ज़िंदगी में, जिसका आगे जाके मैं जिक्र करूँगा, तो यही टूट फूट आखिरकार उसी तरीके के नताइज पैदा करती है जिस तरह हेपेटाइटिस बी का वायरस करता था, जिस तरह हेपेटाइटिस सी का करता था, जिस तरह मुसलसल शराब का इस्तेमाल करता था, कि आपका जिगर जो एक नरम सी चीज़ थी वो तांबे की तरह बन जाती है। वो बार बार की टूट फूट की वजह से, फाइब्रोसिस की वजह से, स्कारिंग की वजह से वो सिरोज हो जाती है, सिरोसिस उसकी हो जाती है, यानी आपका जिगर अब ख़त्म हो गया है। तो इसका मतलब है कि वो चीज़
جو شروع ہوئی آپ کے کھانے پینے سے زیادہ سے، وہ چیز جس کا تعلق بنا کہ آپ ایکسرسائز نہیں کرتے، آپ کی فزیکل ایکٹیویٹی نہیں ہے، اس کا نتیجہ صرف چکنائی کا اکٹھا ہونے سے نہیں نکلا، بلکہ سوزش میں چیز تبدیل ہوئی اور آخر میں آپ کا جگر نکارہ ہو گیا۔ اور کہا جاتا ہے آنے والے کچھ سالوں میں دنیا میں جگر کے جو ٹرانسپلانٹ ہوتے ہیں، جگر کی جو تبدیلی ہوتی ہے، تو اس میں جس چیز کا سب سے بڑا عمل دخل ہوگا وہ آپ کا یہ ہی جو فیٹی لیور ڈیزیز، جس کو اب ہم کہتے ہیں میٹابولک ڈس فنکشن ایسوسیٹڈ فیٹی لیور ڈیزیز کا ہوگا، اور جس کو آپ ٹھیک کر سکتے تھے، لیکن جب وہ مقام آ جائے گا کہ آپ کا جگر ختم ہو گیا تو پھر آپ کے پاس یہ آپشن ختم ہو جاتی ہے۔ تو اس لیے ضروری ہے اس چیز کو سمجھنا۔ اب علامات عام طور پہ نہیں آتی، اے سمٹومیٹک ہوتے ہیں یہ مریض، زیادہ سے زیادہ کوئی تھکاوٹ محسوس ہو جائے گی، تھوڑی بہت متلی محسوس ہو جائے گی، یا آپ کو جو آپ کا رائٹ سائڈ ہوتا ہے پیٹ کے دائیں سائڈ پہ، یہاں پہ آپ کو تھوڑا سا جہاں پہ جگر موجود ہوتا ہے تھوڑا بہت دباؤ یا بھاری پن محسوس ہوگا۔ لیکن اکثر لوگوں کو جو فیٹی لیور ڈیزیز کا مسئلہ پکڑا جاتا ہے وہ کسی اور وجہ سے، وہ الٹرا ساؤنڈ کرواتے ہیں تو ان کا جگر کے اوپر فیٹ آتی ہے، وہ کسی اور وجہ سے اپنے بلڈ ٹیسٹ کرواتے ہیں جس کو ہم ایل ایف ٹی لیور فنکشن ٹیسٹ کہتے ہیں، جس میں آپ کا اے ایل ٹی ایس ٹی بڑا ہوا آئے گا، لیکن وہ بہت زیادہ بڑا ہوا نہیں ہوتا، وہ 2 گنا سے زیادہ بڑا ہوا نہیں ہوتا۔ تو اس طریقے سے عام طور پہ لوگوں کا یہ بیماری پکڑی جاتی ہے۔ جب ایک دفعہ شک ہو جائے تو ڈاکٹر اس بات کو جانچنے کے لیے کہ آپ کے جگر کو کس حد تک یہ خراب کر چکی ہے، تو آج کل ایک نیا ٹیسٹ ہے جسے ہم ٹرانزینٹ الیسٹروگرافی کہتے ہیں، ٹی ای۔ یہ الٹرا ساؤنڈ کی ایک ٹیکنیک ہوتی ہے جس کی مدد سے یہ پتہ چل جاتا ہے کہ کس حد تک فائبروسس یا اسکارنگ ہو چکی ہے۔ کسی دور میں ہمیں یہی چیز معلوم کرنے کے لیے بایوپسی ہی کرنی پڑتی تھی، لیکن اب کوشش ہوتی ہے کہ بایوپسی سے پہلے یہ الٹرا ساؤنڈ کیا جاتا ہے، کیونکہ یاد رکھیں کہ الٹرا ساؤنڈ کیونکہ پکڑ تو لیتا ہے فیٹ اگر آپ کے جگر پہ ہو، لیکن اگر کم ہو تو اس کے لیے ہمیں سی ٹی اسکین یا ایم آر آئی یا ایم آر اسپیکٹروسکوپی جیسے ٹیسٹ کرنے پڑتے ہیں۔ بس ایک دفعہ تشخیص ہو جائے تو اگلا جو ذہن میں سوال پیدا ہوتا ہے کہ کس حد تک مسئلہ ہے۔ ایک تو جیسے میں نے ذکر کیا ٹرانزینٹ الیسٹروگرافی، لیکن اس کے علاوہ بھی ہمارے پاس کچھ پیمانے ہیں اس کو پکڑنے کے، جس کو ہم فب 4 سکور کہتے ہیں، یا فائبرو سکینز ہوتے ہیں، یا فائبروسس سکورز ہوتے ہیں۔ مقصد یہ ہوتا ہے کہ مریضوں کی عمر، ان کا اے ایل ٹی اے ایس ٹی کا لیول، ان کے جسم میں کتنی پروٹین رہ گئی ہے، البیومن کتنی ہے وہ، اسی طرح سے ان کا موٹاپا جو ہے، ویسٹ سرکمفرنس جو ہے وہ کتنا زیادہ ہے، اور اسی طرح کی چیزوں کو ہم اکٹھا کر کے دیکھتے ہیں، اور جتنی زیادہ خرابی بڑھتی جاتی ہے یہ سارے پیرامیٹرز اتنے ہی خراب ہوتے ہیں اور اتنے ہی پھر برے نتیجے نکلتے ہیں۔ اب آخر میں سب سے زیادہ جو لوگ جاننا چاہتے ہیں وہ یہ کہ اس کی دوائی کا بھی بتا دیں۔ دیکھیں اس کی کوئی ایک دوائی آج تک ایسی نہیں بنی ہے کہ یہ گولی دیں گے تو آپ کا یہ مسئلہ حل ہو جائے گا، لیکن میں واپس جاتا ہوں اسی بات پہ، آخر اس کا نام تبدیل کیا گیا ہے میٹابولک ڈس فنکشن ایسوسیٹڈ فیٹی لیور ڈیزیز۔ آپ کی یہ بیماری ایسوسیٹڈ ہے، اس کا تعلق ہے میٹابولک ڈس فنکشن سے۔ اس میٹابولک ڈس فنکشن کو آپ ٹھیک کر لیں تو آپ کا مسئلہ بہتر ہو جائے گا۔ کیسے ٹھیک کریں گے؟ ضرورت سے زیادہ مت کھائیں، بہت زیادہ میٹھے کھانے مت کھائیں، بہت زیادہ جوسز مت پئیں، روزانہ 30 منٹ کی کم از کم برسک واک ہے یا سوئمنگ ہے یا سائیکلنگ ہے یہ ضرور کریں، یا ہفتے کے 5 دن جو کم از کم 30 منٹ کا ضرور کریں، یا ٹوٹل ایک ہفتے میں 150 منٹ کی یہ جو یا اس طرح کی جو ماڈریٹ فزیکل ایکٹیویٹی ہے وہ ضرور کریں۔ ہر وقت مت کھاتے رہیں، اپنے وزن کو کنٹرول میں رکھیں، ہفتے میں 2 دن کوشش کریں کہ ایکسرسائز ایسی کریں جس میں آپ کو وزن اٹھانا پڑے، نیند پوری کریں، سٹریس سے بچیں۔ یہ تمام چیزیں مدد کریں گی آپ کے میٹابولک ڈس فنکشن کو ٹھیک کرنے میں۔ اپنی شوگر کو ٹھیک رکھیں، اپنا بلڈ پریشر پہ نظر رکھیں۔ جب یہ سب کچھ کریں گے تو کیونکہ آپ میٹابولک ڈس فنکشن کو ٹھیک کریں تو آپ اس کے بعد کی جو ایف ایل ڈی ہے آپ اس کو ٹھیک کریں، ورنہ تجربات بہت کیے گئے ہیں، وائٹامن ای دیا گیا بہت زیادہ مقدار میں، لیکن اس سے فائدے سے زیادہ پھر آگے اس کے سائیڈ ایفیکٹ آتے ہیں، پینکریاٹک کینسر تک کا سائیڈ ایفیکٹ آ جاتا ہے۔ اسی طرح سے کہا جاتا ہے جی کوئی دوائیاں دی جائیں کولیسٹرول والی، ان کا ڈائریکٹ کوئی فائدہ نہیں ہوتا، پھر اور بھی کچھ دوائیاں، لیکن ساری چیزیں ابھی تجرباتی ہیں۔ کوئی دوائی ایسی نہیں ہے کہ جس کے بارے میں ڈاکٹرز کو 100% ہو یہ دیں گے۔ ہاں، لائف سٹائل میں تبدیلی آپ کی جان چھڑا سکتی ہے اس بیماری سے۔